बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम प्रमोशन न्यूज टीवी चैनल में आपका होस्ट मोहम्मद सदीक अंजर हाजिर। पूरी दुनिया में इंतखाबात बहरानों को हल करने के लिए कराए जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान में जब भी इंतखाबात हुए तो नए नए बहरानों का पाकिस्तान की आवाम को सामना करना पड़ा। इस वक्त भी ऐसे ही सूरत हाल नजर आ रही है कि एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवारान हैं, जो कामयाब हो गए हैं, उनका अलग एक तस्करा है और जो नाकाम हुए हैं उनका एक अलग तस्करा है। बहरान है कि कभी वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाता है, कभी हाई कोर्ट और कभी इलेक्शन कमीशन। इस वक्त भी वफाकी दारुल हुकूमत समेत मुख्तलिफ जगह से जो तहरीक इंसाफ के आज़ाद कैंडिडेट थे वो अपने इंतखाबात को चैलेंज किए हुए हैं और वो मुख्तलिफ अदालतों में वो मुकदमात चल रहे हैं। उनमें से अक्सर कोर्ट्स ने वो मुकदमात इलेक्शन कमीशन को भेज दिए हैं। अब इलेक्शन कमीशन देखते हैं उस पर क्या रद्द-ए-अमल का इजहार करता है। ये बात की बात है। जो असल बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने जो नजर आ रहा था वही ऐलान कर दिया। वो ऐलान क्या है कि मामला तय पा गए और पीडीएम दोबारा इक्तदार में आ गई। इलेक्शन से कबल भी एक पीडी जो हमारे यहाँ पाकिस्तान में मुख्तलिफ जमातों को इकट्ठा करके एक हुकूमत दी गई थी और उस हुकूमत को पीडीएम का नाम दिया गया था। और उस हुकूमत ने 1.5 साल हुकूमत की उन जमातों ने, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी शामिल थी और मुस्लिम लीग नून भी शामिल थी, वजीर आजम मुस्लिम लीग नून के थे, जबकि दीगर वजारतों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उनके साथ साथ बाप बलोचिस्तान से और MQM सिंध से ये पार्टनर थी और इसको एक इत्तेहाद बनाया गया था। लेकिन इस 1.5 साल के अरसे में आवाम को कुछ भी ना मिला, बल्कि इन तंजीमों और जमातों को ये मिला कि अवाम में जो इनकी अक्सरियत थी वो बुरी तरह फेल हो गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बिल्कुल जीरो से वो कुछ ऊपर आई, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी ऐसे ही चारों सूबों में जो नेशनल असम्बली की नशिस्तें थी कहीं भी वो अक्सरियत हासिल ना कर सकी और साथ साथ जो बाप थी बलोचिस्तान से वो भी तकरीबन अपना वजूद खो चुकी। लेकिन अब इस इत्तेहाद को दोबारा वफाक में लाया गया है और नए नए ऐलानात किए गए हैं और वो ऐलानात अवाम का मुकद्दर कैसे दुरुस्त करेंगे, अवाम के मसाइल कैसे हल होंगे, ये तो वक्त बताएगा। और ये जो मसाइल है पाकिस्तान को इस वक्त बहुत ज्यादा, जिनमें महंगाई का है, बेरोजगारी है और दीगर मसाइल है, IMF का अपना एक ताज जो वो पहनाते हैं उधार देने का वो भी सामने है और रोजाना जो बिजली गैस की कीमतें हैं वो बढ़ने के इंकशाफात वो अलग हैं। तो इन जितने भी मसाइल हैं इसको हुकूमत कैसे हल करेगी ये तो बाद में देखा जाएगा। लेकिन पीडीएम का वजूद दोबारा आ गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो सदर हैं मियां शहबाज शरीफ, वो अब वजीर आजम पाकिस्तान बाकायदा तौर पर होंगे और ये तादाद जो चाहिए कौमी असम्बली में वो पूरी हो चुकी है, क्योंकि रात ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन हैं और जो सरबराह हैं उन्होंने भी ऐलान कर दिया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बतौर वजीर आजम कैंडिडेट की हमायत का। और उसके साथ जो मुआहदे तय पाए हैं वो क्या है वो भी आपसे हम शेयर करेंगे कि वजीर आजम तो मुस्लिम लीग नून के ही होंगे, लेकिन सदर आसिफ अली जरदारी होंगे। और आसिफ अली जरदारी पहले भी जो सदर परवेज मुशर्रफ थे, साबिक जनरल परवेज मुशर्रफ, उनको इक़्तिदार से उतारने में उनका बड़ा किरदार रहा है और वो किरदार जो था उसके बाद वो सदर बने और सदर उससे पहले सदर बने और सदर बनने के बाद उससे बाद सदर बने और सदर बनने के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने 5 साल पहली बार पाकिस्तान की जमहूरियत के वो मुकम्मल किए। और अब फिर देखते हैं कि ये जादू फिर सर चढ़ के बोलेगा, क्योंकि इसमें यह हो रहा है कि स्पीकर तो मुस्लिम लीग नून का होगा वजीर आजम के बाद, लेकिन सेनेट के चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से होंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बलोचिस्तान और सिंध में हुकूमत बनाएगी। और जबकि पंजाब और KPK में जो हुकूमत है, KPK में आज़ाद उम्मीदवार यानी कि तहरीक इंसाफ के लोग वो बनाएंगे अपनी हुकूमत और पंजाब में जो हुकूमत होगी वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की होगी। लेकिन उसके साथ साथ जो इनके सरों पर बिठाया जाएगा
وہ پارٹی دوسری پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو بٹھایا جائے گا. جیسے پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کے گورنر ہوں گے, اسی طرح جو بلوچستان میں مسلم لیگ نون کے گورنر ہوں گے, اور KPK میں بھی مسلم لیگ نون کے گورنر ہوں گے. اصل جو لڑائی ہوگی ہمیں نظر آ رہا ہے وہ ہوگی سندھ میں, کیونکہ سندھ میں پاکستان مسلم لیگ نون نے کہا ہے کہ وہ ہمارے کینڈیڈیٹ جو ہوں گے وہ ہمارے وہ وہاں پر گورنر ہوں گے, اور دوسری طرف جو MQM ہے انہوں نے کہا ہے کہ نہیں, کینڈیڈیٹ ہمارے ہوں گے اور گورنر بھی جو ہے وہ MQM سے لیا جائے گا. اب یہ نظر یہ آ رہا ہے کہ اگر وفاق میں وزارتیں زیادہ نہ دی گئی MQM کو تو وہ کینڈیڈیٹ اپنا لے کر آئیں گے اور اپنا امیدوار لانے کے بعد ان کو کامیاب کرانے کی بھی کوشش کریں گے, اور یہ ابھی 1-2 دن میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا. وزارتیں جو ہیں وفاق میں وہ مسلم لیگ نون کے پاس رہیں گی اور اپنے اتحادیوں کے پاس. ابھی اعلان تو یہ ہوا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ وفاق میں وزارتیں نہیں لیں گی, لیکن ہمارے ذرائع نے کہا ہے کہ جیسے PDM کو حکم دیا گیا تھا کہ اقتدار سنبھالے, ایسے یہ حکم بھی دیا جائے گا اور حکم آئے گا اور پاکستان پیپلز پارٹی وفاق میں وزارتیں بھی لے گی. اور یہ تو ہوا سیاسی دھماکے جو اسلام آباد میں جاری و ساری ہیں, اور ساتھ ساتھ جو چیف الیکشن کمشنر ہے ان پر بھی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے مختلف اطراف سے کہ وہ ریزائن دیں, اور وہ جو شفاف انتخابات ہے وہ کرانے میں ناکام ہوئے. سینٹ میں جو اجلاس ہوا الوداعی اجلاس تھا اور جو کل اس پر بحث ہوئی, اس میں سب سے زیادہ جو گونج تھی وہ چیف الیکشن کمشنر کے ریزائن کی تھی کہ وہ الگ ہوں اور الگ ہونے کے بعد شفاف تحقیقات کرائی جائے کہ انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے, کیسے ہوئی ہے, کیوں ہوئی ہے, کس نے کیا, کس کے کہنے پر ہوئی ہے. اور ساتھ ایک اور جو رپورٹ ہے اقتدار میں تھپڑ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو سینئر رہنما ہیں ان کے حوالے سے بیان کیا جا رہا ہے کہ ایک جو وہ سینئر جو رہنما ہے حنیف عباسی صاحب وہ کامیاب ہوئے ہیں راولپنڈی سے, لیکن ان کے متعلق بھی کہا جا رہا ہے کہ دھاندلی سے انہیں کامیاب کرایا گیا, اور ایک اور سینئر رہنما ان کے ساتھ تھے وہ ہارے ہوئے کینڈیڈیٹ تھے پاکستان مسلم لیگ نون کے, وہ دونوں یہاں ایک مقامی مارکیٹ میں کوسار مارکیٹ میں موجود تھے کہ خواتین نے ان کے ساتھ بدتمیزی کی اور ان پر کوئی معاملات کیے. کہا یہ جا رہا ہے کہ ان پر تھپڑ بھی انہوں نے مارنے کی کوشش کی اور ایک جھگڑے کی کیفیت ہوئی, تو وہ بعد میں اپنی گاڑی پر بیٹھ کر وہ دونوں جو رہنما تھے وہ چلے گئے. لیکن یہ کوئی ایک اچھی بات نہیں ہے کہ اس قسم کی جو چیزیں ہیں وہ پاکستان کی سیاست میں عود کر آئی ہیں, اور یہ سیاسی طور پر یہ اچھی بات نہیں ہے, کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کچھ اور اطلاعات بھی ملی ہیں کہ لاہور میں اور کراچی میں بھی اس طرح کے معاملات رپورٹ ہوئے ہیں, اور جو مخالف جو لوگ ہیں ان پر اس قسم کی جو خواتین نے بالخصوص اور نوجوانوں نے آوازیں کسنے کی کوشش کی, جھگڑے کی کیفیت پیدا کرنے کی کوشش کی. یہ صورتحال اگر ایسے جاری و ساری رہی تو ایک فساد کی فضا قائم رہ سکے گی. بات وہی آ جاتی ہے کہ پاکستان میں انتخابات بحرانوں سے نمٹنے کے لیے کرائے جانے چاہیے اور کرائے جاتے ہیں پوری دنیا میں, لیکن پاکستان میں انتخابات کے بعد بحران جنم لیتے ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو اپوزیشن میں جماعتیں ہوتی ہیں جنہیں اقتدار تک پہنچنے کے لیے آسانی سے ذرائع نہیں ملتے, وہ کامیاب نہیں ہوتے, تو اس کو روکنے کے لیے وہ اپنی ناکامی کو روکنے کے لیے اپنی ناکامی کو یعنی منظر عام سے ہٹانے کے لیے وہ الیکشن کے نتائج کو برداشت نہیں کرتے, الیکشن کے نتائج کو تسلیم نہیں کرتے, اور پھر وہ ہنگامہ رائی کی طرف چلے جاتے ہیں. یہ ہنگامہ رائی ملک کو, پاکستان کو تنزلی کی طرف لے جانے کا سب سے بڑا ذریعہ بنتی ہے. تو اس لیے ایسا نہیں ہونا چاہیے, اور جو بھی لوگ ایسا کریں, کیونکہ عدالتیں ہمارے پاس موجود ہیں, اگر کسی کو کوئی اعتراض ہے تو وہ عدالتوں میں جائیں, عدالتوں میں کیس اب بھی چل رہے ہیں, عدالتیں جو فیصلہ دے اس پر تسلیم سرخم کرنا چاہیے. اور اس قسم کی جو بھونڈی حرکتیں ہیں وہ سڑکوں پر معاملات کو اور گلیوں میں معاملات کو نہیں ہونے چاہیے. اپنے ہوسٹ صدیق انصر کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.